यार एक होटल सील करवाना। बुकिंग आपको पता है कर ली थी, अब ये कोरोना ने, आप समझे ये मेरा अपना ही है और आप कोई परेशानी नहीं। नहीं पकड़े ये 50 शादी हाल की, ठीक है ना? क्या है आप? मैं हूँ इस नाज़िमाबाद, असिस्टेंट कमिश्नर नाज़िमाबाद है। वो मुझे देख के ही समझ आते कि इस अफसर की इतनी पर्सनलिटी नहीं कि इसको इतना दिया जाए। पैसे किस चीज के ले रहे हैं? ये मामले क्या है? गाली दे रहे हो? गाली दे रहा हूँ। क्यों गाली दे रहे हैं आप? अरे मैं मारो कुछ चीज उठा के। नहीं करूँगा। एक मिनट रेस्ट करूँगा, एक मिनट। अभी करें, अपने पावर नहीं अभी करें। अभी तुम्हारे पास खिलाफ केस करूँगा। अभी करें। चीफ सेक्रेटरी सीएम के यहाँ कहूँगा। तो क्या आप आम बेचते हैं? जाहिर सी बात है, तो जितना बेवा उसको वापस रिटर्न तो करेंगे ना मुझे पैसे। पैसे रिटर्न तो करेंगे ना, ये तो अंडरस्टूड बात है। बिल्कुल ठीक बात। ये है नाज़िमाबाद कराची के असिस्टेंट कमिश्नर, खैर अब तो साबिक असिस्टेंट कमिश्नर इश्तियाक अली। सोचिए कि खुदा ने इन्हें कितनी इज्जत से नवाजा था। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची के जिला बस्ती यानी डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के सबसे अहम इलाके नाज़िमाबाद का असिस्टेंट कमिश्नर बना दिया था। लाखों की सरकारी गाड़ियां, कई बावर्दी मुसल्लह मुहाफिज, आलीशान एयर कंडीशन दफ्तर, समाज में इज्जत और एहतराम, किसी का भी कारोबार चलवाने या बंद करवाने का इख्तियार, एक मजिस्ट्रेट से बढ़कर ताकत, सरकारी घर, बच्चों की तालीम, मेडिकल और हर वो चीज जिसका कोई आम इंसान महज ख्वाबों ही में तसव्वुर कर सकता है। इनकी ये लाखों की तनख्वाह और लाखों की मुराद इन्हें एक ऐसी गरीब कौम अपना पेट काट काट कर देती थी जिसका बच्चा बच्चा कर्ज के बोझ तले दबा है, जहां कई घरानों में फाके होते हैं, जहां लड़कियां जहेज ना होने की वजह से शादी हुए बगैर ही बूढ़ी हो जाती हैं, जहां बच्चे कचरे दानों में अपना रिज्क तलाश करते हैं। और ये बेचारी कौम इन आला अफसरान को अपने टैक्स के पैसों के जरिए ये तनख्वाह और मुराद इसलिए देती है कि ये मुल्क में कानून नाफिज करें, ये अवाम के जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएं, ये मेरिट पर काम करें ताकि कानून और ज़ाबिते की नज़र में अमीर और गरीब एक ही सफ में खड़े हों। वो गरीब अवाम जो चाय की पत्ती से लेकर माचिस की डिब्बी तक हर चीज पर टैक्स अदा करती है, उसके टैक्स के पैसों से अय्याशी और बादशाही करते इश्तियाक अली जैसे करप्ट अफसरान को न जाने कौन सी हवस और लालच रिश्वत लेने पर मजबूर करती है। आज के सरेआम में आप पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा एक असिस्टेंट कमिश्नर को रिश्वत लेते हुए देखेंगे। होटल सील करवाना। नहीं पकड़े ये 50 शादी हाल की, ठीक है ना? और फिर ये भी देखिएगा कि एक सहाफी के तौर पर नहीं, एक पाकिस्तानी के तौर पर जब हमने उनका मुहासबा करना चाहा तो असिस्टेंट कमिश्नरी के जोम में इन साहिब की फिरौनियत का क्या आलम था। मैं कभी नहीं सुनूंगा तुम्हारी बात। क्यों नहीं सुनेंगे? नहीं सुनूंगा। मेरे टैक्स के मैं नहीं पैसों से मिलती है आपको। अरे तुमने मेरे टैक्स के पैसों से जबान को कंट्रोल करके रिश्वत खोर सर। एक मिनट रिश्वत करूंगा, खोर एक मिनट। अभी करें मैं अपने पावर नहीं अभी करें, अभी तुम्हारे पास खिलाफ केस करूंगा। अभी करें ना, हाई कोर्ट में केस अभी करूंगा, करें, छोड़ूंगा नहीं। अभी करें। चीफ सेक्रेटरी सीएम के यहाँ कहूंगा। क्या करोगे? ये तरीका रॉन्ग नंबर मिलाया है तुमने। कराची के इलाके नाज़िमाबाद के असिस्टेंट कमिश्नर इश्तियाक अली, जिसकी जात भी जानबूझकर ना हम लिख रहे हैं और ना ही बता रहे हैं, इसलिए कि इस एक करप्ट अफसर को किसी जात, किसी इलाके या किसी खास जबान के पीछे छुपने का मौका ना मिले। हम इंशाअल्लाह आज के बाद भी यही कोशिश करेंगे कि किसी करप्ट, राशि और बदउन्वान इंसान के नाम के साथ उसकी जात का जिक्र न किया जाए। यह सोच नाफिज करने के लिए कि जैसे दहशतगर्द का कोई मजहब नहीं होता, वैसे ही करप्ट इंसान की कोई कौमियत नहीं होती।
اسسٹنٹ کمشنر اشتیاق علی کرپشن کے حوالے سے عظیم شہرت رکھتے تھے۔ موصوف پہلے حیدرآباد میں اسسٹنٹ کمشنر تعینات تھے، جہاں ایک سرکاری تقریب کے لیے ایک بریانی والے سے زبردستی بریانی منگوانے کی ان کی فون ریکارڈنگ منظر عام پر آنے کے بعد انہیں اسسٹنٹ کمشنر حیدرآباد کے عہدے سے ہٹا دیا گیا اور کوئی سزا دینے کی بجائے انہیں انعام کے طور پر اس سے بھی اہم جگہ یعنی کراچی میں تعینات کر دیا گیا۔ ہلو بھائی، بات کر رہا ہوں بریانی جیل نمبر سے۔ این جی اوز والے ہوں گے، ان کو کہا تھا 2 دیکھ کے لیے آپ کو لیٹر لیا ہے، اس کو تو آپ ان سے لے لیں، وہ لیٹر آپ کو دیں گے۔ کل کا پروگرام ہے، سیکرٹری کلچر بھی آ رہا ہے کمشنر کے ساتھ، جی تو آپ پہنچائیں گے 4 میں سے 400-500 آدمی کھا جائیں گے نا۔ تو یہ کس ٹائم دینی ہے اور کل دینی ہے؟ کل 1 بجے 8 کاؤنسل میں۔ ان سے پیسے سے کچھ بھی نہیں لینا، باقی ان کو پہنچانا اور خیال بھی کرنا اس کو، ٹھیک ہے۔ ٹیم سریام کی خفیہ ریکارڈنگ میں آپ خود بھی دیکھیں گے اور سنیں گے کہ یہ اپنی کرپشن کے قصے یوں بیان کرتے ہیں جیسے ان کی کرپشن کوئی تمغہ یا ٹرافی ہو، جیسے رشوت خوری کوئی اعزاز کی بات ہو۔ میں اس چیز میں کبھی ڈیمانڈ نہیں کرتا مجھے اتنی چاہیے، جو بھی ملتا ہے میں ٹھیک ہے، مگر یہ ہے کہ وہ مجھے دیکھ کے ہی سمجھ آتے کہ اس افسر کی اتنی پرسنالٹی نہیں کہ اس کو اتنا دیا جائے۔ اسسٹنٹ کمشنر ناظم آباد کراچی اشتیاق علی کی رشوت خوری اس قدر زبان زد عام تھی کہ ٹیم سریام نے اس کرپٹ اسسٹنٹ کمشنر سے عوام کی جان چھڑوانے کا تہیہ کیا۔ ہمارے ایک نمائندے نے پہلے اس اسسٹنٹ کمشنر کا جاننے والا تلاش کیا، اس سے دوستی کی، پھر آہستہ آہستہ اس کے توسط سے اسسٹنٹ کمشنر تک رسائی حاصل کی تاکہ اسسٹنٹ کمشنر اشتیاق علی کو ہمارے نمائندے پر کوئی شک نہ گزرے۔ اشتیاق علی سے تعلقات بن جانے پر ہمارے نمائندے نے اسے سب سے پہلے ایک ایسا کام کہا جس سے سینکڑوں ہزاروں لوگوں کی زندگیاں خطرے میں پڑ سکتی تھیں۔ ہمارے نمائندے نے کرونا وبا کے دوران سخت لاک ڈاؤن کے دنوں میں اسسٹنٹ کمشنر ناظم آباد اشتیاق علی سے ایک شادی ہال میں 3 شادیاں کروانے کی اجازت مانگی اور اسسٹنٹ کمشنر اشتیاق علی، جس کی ذمہ داری تھی کہ وہ اپنے علاقے میں کرونا لاک ڈاؤن کے دوران کسی بھی طرح کی تقریب نہ ہونے دے، کرونا کے خلاف حکومت سندھ بالخصوص چیف منسٹر مراد علی شاہ اور اپنے ساتھی افسران کی کوششوں میں ان کی جنگ کا حصہ بنے، اس بدبخت کرپٹ اسسٹنٹ کمشنر نے 50,000 روپے لے کر شادی ہال میں نہ صرف شادیوں کی 3 تقریبات کی اجازت دے دی بلکہ خود ان تقریبات کی نگرانی کرنے کی ذمہ داری بھی لے لی۔ اس نے یہ بھی کہا کہ اگر کسی شرارتی دشمن نے ڈپٹی کمشنر کو بھی فون کر کے ان تقریبات کی اطلاع دی تو بھی میں معاملے کو اتنا لٹکاؤں گا کہ آپ لوگوں کا کام نکل جائے گا، یعنی شادی کی تقریب کے اختتام تک میں اپنے اعلیٰ افسران کو بھی الجھائے رکھوں گا۔ ہماری آ رہی ہیں ابھی 11, 12, 13 شادی ہالوں کی بکنگ، آپ کو پتا ہے کل لی تھی، اب یہ کورونا نے معاملہ، لائٹ بجھا دیں گے، کوئی بندہ مین گیٹ سے انٹری نہیں کرے گا، کوئی دیگ کھانا اندر نہیں ہوگا، ایسا ہوگا کہ ہم 3 ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوئے، یہ دروازہ بند کر دیا، آس پاس والوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا ہوگا۔ تو یہ بس 3 ہمیں شادیاں نا 11, 12, 13 کی نکالیں اسی طریقے سے، مین مسئلہ تو یہ کس سالوں میں آپ سمجھے یہ میرا اپنا ہی ہے اور آپ کوئی پریشانی نہیں پکڑے، یہ 50 شادی حال، ٹھیک ہے نا۔ میں اتنا بھی آپ سے کہتا ہوں کہ میری سارے سے 25-26 سال، اگر مجھ سے کوئی رنگ بھی آتی ہے نا یا کوئی ڈی سی صاحب کوئی بھی شیطان گری بھی کرتا ہے نا، تبھی میں اس کو ٹیکل کرنے کے لیے مہارت رکھتا ہوں۔ آپ یہ بھی سمجھتے ہیں، دیکھیے ہر کام ہوتے ہیں، ہر آدمی کے 100 دشمن ہوتے ہیں، اگر کوئی ہوگا بھی صحیح نا، اتنا لنگران کروں گا کہ آپ کا کام نکل جائے، صحیح بات۔ اس نے بڑے فخر سے بتایا کہ لوگ میری شخصیت دیکھ کر مجھے خود ہی زیادہ رشوت دیتے ہیں، حالانکہ یہ شرم سے ڈوب مرنے کی بات تھی۔ میں اس چیز میں کبھی ڈیمانڈ نہیں کرتا مجھے اتنی چاہیے، جو بھی ملتا ہے میں ٹھیک ہے، مگر یہ ہے کہ وہ مجھے دیکھ کے ہی سمجھ آتے کہ
इस अफसर की इतनी पर्सनलिटी नहीं कि इसको इतना किया जाए। अब जरा आप एक लम्हे को सोचिए कि कोरोना लॉकडाउन के दौरान जहां एक जानिब न जाने कितने मजदूर और मुलाजमत पेशा लोग बेरोजगार हो गए थे, जहां बेशुमार कारोबार बंद हो गए थे, वहां एक आला अफसर रिश्वत लेकर हजारों लोगों की जिंदगियां दांव पर लगा रहा था। रिश्वत लेकर असिस्टेंट कमिश्नर नाजिमाबाद ने जिन 3 शादियों की इजाजत दी थी और वो भी सख्त लॉकडाउन के दौरान, सोचिए उनसे ये वबा कितने लोगों में फैल सकती थी, कितने लोगों की जान जा सकती थी। लेकिन इन साहिब को तो बस अपने रिश्वत के पैसों से गरज थी। हमें खुद भी हैरत थी कि एक आला सरकारी पोस्ट पर बैठा ये शख्स चाबी वाला एक ऐसा खिलौना बन गया था जिसे पैसों की जितनी चाबी दें ये उतना ही नाचता है। हमारे नुमाइंदे ने अगली मुलाकात में इसे नाजिमाबाद के एक मशहूर कोरमे वाले होटल को सील करने का कहा। उसे बताया कि उस शख्स से हमारी मुखालफत चल रही है। असिस्टेंट कमिश्नर नाजिमाबाद, जिसने पैसे लेकर कोरोना लॉकडाउन में शादी हॉल खुलवाने की इजाजत दी थी, वो पैसे लेकर बगैर किसी वजह के एक होटल सील करने पर भी आमादा हो गया। बस उसने पैसे लेने से पहले अपने किसी मातहत को फोन करके ये चेक जरूर किया कि वो कोरमे वाला मशहूर होटल उसके इलाके में आता है या नहीं। एक छोटा काम अगर आप करेंगे, यार एक होटल सील करना, कोरमा वाला है ना नाजिमाबाद, देख भीड़ वाले भी नहीं कराना, भीड़ वाले लोकेशन बताएं कहाँ पे होटल है ना, तो होटल के सामने अंदर जाएंगे, मशहूर नाजिमाबादी लगता है। एक मिनट से पूछे क्या हाँ पांडे कोरमे वाला होटल किथे आ पापोशारी ये सिस्टम में तो ना है ना पांजे में इन के सूमर ते या अज ॾिसी जाए को वायलेशन में मंडे से सील करे से आपके सिस्टम में ही है ना। इसी मुलाकात में हमारे नुमाइंदे ने असिस्टेंट कमिश्नर इश्तियाक अली से गैर कानूनी तौर पर एक इमारत की तामीर की इजाजत भी मांगी। उसे कहा कि बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी से हम खुद मामला तय कर लेंगे, लेकिन असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस से हमें कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। इस पर एसी नाजिमाबाद इश्तियाक अली ने एक गैर कानूनी फ्लैट की तामीर की निगरानी करने के 5-5 लाख रुपए तलब किए और एक बार फिर बहुत फख्र से बताया कि इस काम के वो कुछ लोगों से 7 लाख, कुछ से 6 लाख फी फ्लैट लेता है, लेकिन हमसे 5 लाख फी फ्लैट ले लेगा। यानी डील करते हुए ये अपनी साबिका करप्शन का भी एतराफ कर रहा था।